हेलो अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं क्रिप्टो अपडेट्स विद साहिल और इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बीलफ कॉइन के बारे में। एक और वीडियो लाया हूँ क्वेश्चंस के हवाले से, जो बीलफ के होल्डर्स और बीलफ की कम्युनिटी के क्वेश्चंस हैं, उन काफ़ी क्वेश्चंस का आंसर लेके आया हूँ। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी और मुझे लगता है काफ़ी भाइयों को जो है ना काफ़ी क्वेश्चंस के आंसर नहीं मिल रहे होंगे और इस वीडियो में मिल जाएंगे। चलो वीडियो को शुरू करते हैं बगैर वक्त ज़ाया किए हुए। सबसे पहला क्वेश्चन कि बीलफ में जो माइनिंग है ये पहले क्यों ख़त्म हो गई, 500 दिन से पहले क्यों ख़त्म हो गई। काफ़ी भाइयों को नहीं पता इस माइनिंग का, ये माइनिंग क्यों 500 दिन से ख़त्म हुई पहले। तो इसका जवाब ये है कि यार कंपनी ने जो ना सोचा था कि हमारे पास 1.5 साल में 500 दिन में 1.5 मतलब एक 10 मिलियन की कम्युनिटी आएगी टोटल बस, और हम उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे रिवार्ड, और 500 दिन में 20 बिलियन के करीब हम रिवार्ड डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। पर हुआ कुछ अलग। कंपनी की एक्सपेक्टेशन, कंपनी की सोच से ज़्यादा कम्युनिटी आई, 20 मिलियन की कम्युनिटी आई, जो 6 महीनों में रिवार्ड पूरा हो गया। मतलब 20 बिलियन की जो सप्लाई, सर्कुलेटिंग सप्लाई देनी थी, लोगों में बांटनी थी, वो पूरी हो गई। तो कंपनी को मजबूरन ये प्रोसेस बंद करना पड़ा। अगर कंपनी ना करती तो क्या होता है, इसका सवाल का जवाब भी देता हूँ। ना करती तो अभी तक 500 बिलियन के करीब जो है ना इसकी सप्लाई आ चुकी होती, और ये एक तरह से मीम टोकन समझें बन जाता। ना ये कॉइन होता, ना ये टोकन होता, ये मीम कॉइन हो जाता। तो मीम कॉइन की प्राइस आपको पता है 1 रुपये से भी काफ़ी कम होती है, तो कोई फ़ायदा ना होता है इसका। ठीक है। दूसरा सवाल ये है कि बीलफ की प्राइवेट की अगर हमसे गुम हो जाए तो क्या हम लोग वापस लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ प्राइवेट की कहाँ पर होती है। प्राइवेट की का बड़ा इशू है। ये प्राइवेट की, ये देखें, ये प्राइवेट की आपको नज़र आ रही होगी, ये वाली, ये प्राइवेट की अगर हमसे लॉस हो जाए, गुम हो जाए, तो हम कैसे अपनी बीलफ को रिकवर कर सकते हैं। यार नहीं कर सकते। कंपनी ने साफ साफ कहा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है, प्राइवेट की अगर गुम हो गई तो आप जो है ना अपना दोबारा पुराना अकाउंट लॉगिन नहीं कर सकते। आपको फिर नया अकाउंट बनाना पड़ेगा, और अब नया अकाउंट बन नहीं रहा बीलफ में। अब नया अकाउंट नहीं बन रहा क्योंकि माइनिंग आपको पता ख़त्म हो गई है। जिसने प्राइवेट की लॉस कर दी उसका अकाउंट भी नहीं बनेगा। वो अब चाहे तो किसी से ले के बीलफ रख ले, लव वॉलेट में या मेटामास्क में। ठीक है। ज़्यादा बेहतर ये होगा कि आप लव वॉलेट में रख लें, तो वो आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तीसरा सवाल ये है कि आप बीलफ बाइनांस या OKX जैसी बड़ी एक्सचेंजेस पे लिस्ट होगा और कब तक हो जाएगा। यार कंपनी तो कहती है हम इसको बड़ी एक्सचेंजेस पे लिस्ट करेंगे आफ्टर 500 डेज़, 500 दिन बाद। मतलब कि 500 दिन बाद किसी भी वक्त कर सकते हैं। ये नहीं है कि उन्होंने कहा कि 500 दिन जैसे ही होंगे हम उसको लिस्ट कर देंगे OKX बाइनांस पे। टाइम लगेगा, तो टाइम लगने के हिसाब से 2025 तक मुझे लगता है बीलफ लिस्ट हो जाएगा बाइनांस और OKX में, पर टाइम लगेगा क्योंकि अभी तक कंपनी ने BFIC को नहीं किया बाइनांस पे लिस्ट। तो बीलफ का नंबर तो बहुत दूर है मुझे लगता है। उसके बाद बीलफ की टोटल कितनी यूटिलिटीज़ आएंगी। यार ये बड़ा अच्छा सवाल है। बीलफ की टोटल मैं बताऊं आपको कितनी यूटिलिटीज़ आएंगी। बीलफ की टोटल यूटिलिटीज़ जो आएंगी ना, वो कंपनी के हिसाब से 25 से 26 आएंगी, जो कंपनी कहती है। क्योंकि कंपनी कहती है हमारे पास 25 से 26 प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें हम तमाम में बीलफ की यूटिलिटी देंगे, और बीलफ की प्राइस को $2 तक मिनिमम लेके जाएंगे। एक और सवाल, बीलफ की प्राइस के BFIC की प्राइस तक चली जाएगी फ्यूचर में या नहीं। यार ये आप देख सकते हैं, BFIC की प्राइस आपको नज़र आ रही होगी। एक मिनट, सॉरी, मैं आपको BFIC की प्राइस दिखाता हूँ। BFIC की प्राइस आपको नज़र आ रही होगी, ये सामने, ये देखें, ये $11.8। क्या इतनी प्राइस चली जाएगी हाल मतलब कि फ्यूचर में बीलफ की। यार बीलफ की इतनी प्राइस जाने में अगर कंपनी 25 से 26 प्रोजेक्ट में इसकी यूटिलिटी दे तो तब इसको 1.5 से 2 साल लग सकते हैं। वरना अगर कंपनी ने 1 से 2 प्रोजेक्ट्स में यूटिलिटी दी, इसको सही तरह यूटिलाइज़ ना किया, बीलफ को डिमांड क्रिएट ना की, तो 3 से 4 साल लगेंगे। अगर बीलफ को कंपनी लॉयल तरीके से लेके चली तो ठीक है, चली जाएगी, पर टाइम लगेगा। क्रिप्टो में टाइम लगता है कॉइन को ऊपर जाने तक। आपको पता है ना, हर करेंसी का रेट बढ़ता है टाइम के साथ। एक सवाल ये है, बीलफ को विड्रा कैसे करें। हाँ, ये बड़ा अच्छा सवाल है यार, बीलफ को विड्रा कैसे करें। अब ये वाला विड्रा भी है, ये वाला विड्रा तो आपको पता है कैसे करना है। आप लोगों ने BFIC या USDB का चुन के उसको जितनी निकालनी है निकालने के बाद विड्रा कर देना है। और दूसरा विड्रा बताता हूँ, दूसरा विड्रा ये वाला विड्रा, ये जो आप देख सकते हैं, ये विड्रा, इसको ऐसे करना है। विड्रा पे क्लिक करें, बीलफ का ऑप्शन सेलेक्ट करें, कन्फर्म करें। कन्फर्म करने के बाद लव वॉलेट का डिपॉजिट एड्रेस डालें बीलफ का। ठीक है, लव वॉलेट में जाके बीलफ का डिपॉजिट एड्रेस डालें और टोटल अमाउंट मैक्स करके अगर आपने जितनी करनी है सबमिट कर दें। यहाँ से तो विड्रा हो जाएगा 1 सेकंड के अंदर 3 से 4 सेकंड में। ठीक है। एक और, ये जो बीलफ ऐप में पड़े हैं, ये कॉइन है, ये टोकन है। यार ये जो ऐप में पड़े हैं ना, अभी जो ये मतलब कि मेरे जो ऐप में पड़े हैं बीलफ की वॉलेट के, तो यार मैं आपको बता दूँ ये टोकन है। क्यों टोकन है? ये टोकन इसलिए है क्योंकि ये अभी तक BFIC की ब्लॉकचेन पे रन हो रहा है। जब एक्सचेंज ऑन लाइव होगी तो उस पे आप जाके इसको सेल करेंगे, इसको कन्वर्ट करेंगे बीलफ कॉइन को, टोकन को बीलफ कॉइन में, तो तब आपको ना ये हो जाएगा बीलफ टोकन जो है ये आपका कॉइन बनेगा, और ये बीलफ की ब्लॉकचेन पे रन होगा, तब ये कॉइन बनेगा। अब एक सवाल ये है, बीलफ की मतलब कि ये जो BLF कॉइन है,
یہ آپ کو ایک ٹوکن کے بدلے میں کتنے بیل آف کوئن ملیں گے یا 1000 ٹوکن کے بدلے میں ایک بیل آف کوئن ملے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. کمپنی نے بتا دیا ہے کہ ایک بیل آف ٹوکن کے بدلے میں آپ کو ایک بیل آف کوئن ملے گا. ٹھیک ہے. اور ایک سوال بہت زیادہ پھیل رہا ہے، بہت زیادہ، کہ بیل آف کو کم از کم $1 پہ کیوں نہیں لسٹ کیا ایکسچینج ان پہ، اگر کمپنی 2 پہ نہیں کر سکتی تھی. یار $1 پہ کمپنی نے اس لیے نہیں لسٹ کیا کیونکہ کمپنی اتنی بیوقوف نہیں ہے کہ آپ لوگوں سے $3 کا ٹوکن آپ کو بیچے اور آپ لوگوں کو جو ہے نا 280 روپے کا ٹوکن آپ سے لے. کبھی یوں بھی ہوا ہے، میں آپ کو کہوں میں آپ کو یہ فون دیتا ہوں، آپ مجھے واپس دے دیں 50,000 کا، 25,000 کا فون آپ کو دوں گا، 50 کا واپس دیں. ایسا نہیں ہوتا. کمپنی نے صاف صاف کہا ہوا ہے کرپٹو ہوتا ہی اس طرح ہے کہ ایک ٹوکن یا کوئن آتا ہے، وہ اگر آپ کو سستے ریٹ پہ بیچتے ہیں تو اس کی یوٹیلٹی لائی جاتی ہے، اس کی ڈیمانڈ کریٹ کی جاتی ہے جس سے اس کا ریٹ ہائی جاتا ہے اور تب ہی جو ہے نا وہ کمپنی پروفٹ لیتی ہے اور لوگ بھی پروفٹ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. یار یہ سوال بہت زیادہ اہم ہے کہ بیل آف کو کوئن بنانے کا کمیونٹی کو کیا فائدہ ہوا اور بیل آف کو کیا فائدہ ہوا. یار بیل آف کو کوئن بنانے کا سب سے بڑا فائدہ ہے اس کی اپنی بلاک چین آئی. بلاک چین آئی اب اس کی جگہ جگہ یوٹیلٹی آئے گی تو یہ گیس فیس کے روپ میں بیل آف کو استعمال کر سکتے ہیں اور بیل آف جو ہے اپنی بلاک چین پر رن ہوگا. میں آپ کو بتاتا ہوں بلاک چین اور ٹوکن اور کوئن میں کیا فرق ہے. کوئن جو ہوتا ہے اس کی اپنی بلاک چین ہوتی ہے، ٹوکن کی نہیں ہوتی. کوئن جو ہوتا ہے سمجھ جائیں اس کا اپنا گھر ہوتا ہے اور ٹوکن جو ہوتا ہے وہ کسی کے کرائے کے گھر میں رہ رہا ہوتا ہے، اس کو فیس دینی پڑتی ہے، کرایہ دینا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. تو کوئن ہونے کا بہت زیادہ فائدہ ہے، بیل آف کی ڈیمانڈ پیدا ہوگی اور کوئن پہ جو ہوتے ہیں نا آؤٹر کمیونٹی ان کا بھروسہ زیادہ ہوتا ہے. اب یہ سوال ہے جو ہمارے پاس ایک سوال آیا ہوا ہے، ساحل بھائی جو والیٹ میں بیل آف پڑے ہیں ان کو ہولڈ کر دیں یا سیل کر دیں. یہ جو بیل آف آپ کو نظر آ رہے ہوں گے یہ والے، یہ سارے بیل آف جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، تو میں آپ کو بتاؤں ان کو بھی آپ جو ہے نا ہولڈ کر کے رکھیں اور اگر آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے تب بھی آپ 50% ہولڈ کریں، 50% سیل کریں. سارا سیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور ایک سوال ہے کہ بیل آف کی اب ٹوٹل سپلائی کتنی بچی ہے. بیل آف کی ٹوٹل سپلائی جو پہلے تھی 1.2 ٹریلین تھی اور کمپنی نے جب بیل آف کی بلاک چین بنائی تو بیل آف کی ٹوٹل سپلائی کمپنی نے چھوڑی ہے اونلی 20 بلین، جو سرکولیٹنگ سپلائی کمپنی نے کہی تھی اس سے زیادہ اب نہیں ہوگی. تو بے فکر ہوئیں اور کوئی فکر کی بات نہیں ہے آپ کہ آپ جو ہے نا کوئی آپ کو فکر نہیں کرنی، ٹوٹل سپلائی 20 بلین ہے، چیل کریں. ٹھیک ہے. ایک سوال یہ ہے ایپ میں پڑے BLV 500 دن بعد برن تو نہیں ہو جائیں گے. یار یہ سوال ابھی بھی بہت آتا ہے کہ یہ جو یہ ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں BLV یہ برن تو نہیں ہو جائیں گے 500 دن بعد. تو یار بالکل برن نہیں ہوں گے، آپ بے فکر ہوئیں. برن کوئی سین نہیں ہے، کمپنی نے اناؤنس کر دیا آپ جب چاہیں لائف ٹائم تک یہ پڑے رہیں گے. جب بیل آف لسٹ ہو جائے گا اور بیل آف کی سمجھے پرائز چل رہی ہے منیمم $2 تو اس حساب سے آپ 1% فیس دے کے بیل آف کی تو بیل آف کو جو ہے نا سیل کر سکتے ہیں، بلکہ یہاں سے وڈرا کر سکتے ہیں 1% بیل آف دے کے. ٹھیک ہے. یہ کلیئر ہو گیا ہوگا آپ کو. اس کے بعد یہ جو پہلی یوٹیلٹی کب تک آئے گی بیل آف کی، ساحل بھائی یہ تو بتائیں. یار یہ پہلی یوٹیلٹی آپ کو پتہ ہے اس منتھ میں آنے والی ہے، جتنا کمپنی کہتی ہے. اب وہ کمپنی اس کو ڈیلے کرتی ہے یا نہیں، کیونکہ کمپنی آپ کو پتہ ہے کتنی دفعہ کتنی باتوں کو ڈیلے کر چکی ہے، کتنے پروسیس ڈیلے کر چکی ہے. اب یہ کمپنی پہ ہے کہ کمپنی پہلی یوٹیلٹی اس منتھ میں دیتی ہے یا نہیں، پر زیادہ تر چانسز ہیں 99% اسی منتھ آئے گی اور لو والیٹ میں آئے گی ٹرانزیکشن فیس کے طور پہ. مطلب کہ میں نے آپ کو کہا نا کوئن بنانے کا بڑا فائدہ ہوا ہے، مطلب کہ لو والیٹ میں کوئی بھی ٹرانزیکشن کریں گے بیل آف گیس فیس کے روپ میں کٹ ہوگا. اب سب سے آخری اور سب سے مین سوال، بیل آف $2 کی پرائز کیسے اچیو کرے گا اور اگر نہیں کرے گا تو کیوں نہیں کرے گا. یا $2 کی پرائز بیل آف ایسے اچیو کرے گا کہ بیل آف کی جو 25 سے 26 پروجیکٹ ہیں ان میں یوٹیلٹی جو لا رہے ہیں لائیں، ان میں صحیح یوزکیج پیدا کریں، ڈیمانڈ پیدا کریں، پیڈ پروموشن کریں. بیل آف $2 کی پرائز کیوں نہیں اچیو کرے گا، 1 سال کے اندر اندر ہی کر جائے گا. اور کیوں نہیں کرے گا، اگر یہ کام نہ کیا تو نہیں کرے گا. اب یہ سوال بہت آتا ہے ساحل بھائی یہ چھوڑیں بیل آف کو $2 کی پرائز پہ، کیا یہ PKR میں 100 روپیز تک چلا جائے گا. تو یہ تو جو ہے نا ایک وہ پرائز سمجھ بھی آتی ہے. تو یار ستمبر تک اگر کمپنی نے 3 سے 4 یوٹیلٹی بھی اچھی سی دی تب بھی چلا جائے گا، کیونکہ بول رن سے پہلے کر رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہے بول رن میں نا BTC کی ہالوینگ ہونے والی ہے، اس سے پہلے کر رہے ہیں اور بول رن میں چھوٹا سے چھوٹا ٹوکن بھی بہت اوپر جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ کچھ سوال تھے، اگر کسی سوال کا جواب ملا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. ابھی کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.